26 नवंबर को सुहेल अफरीदी अगर दोबारा वापस आ जाते हैं और डी चौक बैठते हैं तो एक अच्छा क्राउड भी साथ ले आते हैं। आपका अपना स्टेटमेंट हमारे प्रोग्राम में आपने फरमाया था कि पिछले 26 नवंबर जो गुजरा उसमें डील कुछ तय पाने वाली थी, कुछ चीज़ें होने वाली थी, तो वो उस तनाजुर में आप बताइए। देखिए, आपको मैं एक ये इत्तेफाकी कह लें कि 26 नवंबर को जब ये हादसात अभी नहीं हुए थे, मैंने ज्वाइन किया अली अमीन खान के काफ़िले को कश्मीर हाईवे पे। उमर अयूब खान गाड़ी में बैठे हुए थे, तो हम तीनों एक ही गाड़ी में ट्रेवल करते गए। साथ में हमारे साथ बुशरा बीबी की गाड़ी थी अलहदा। तो वहाँ पे ये फ़ैसला हुआ, हमें अंदाज़ा हो चुका था ख़ुसूसन अली अमीन ख़ान को कि डी चौक ही हमें पहुँचने नहीं देंगे, और अगर पहुँचेंगे तो शायद कोई थ्रेट्स अगर थे तो वो अली अमीन ख़ान को दिए जा चुके थे। तो अली अमीन ख़ान बड़ी सख्ती कर रहे थे कि जी हमें रुक जाना चाहिए। तो मैंने उसे कहा फिर आप रुकते क्यों नहीं हैं? उन्होंने कहा कि आप जाके बुशरा बीबी को कायल करें। आपसे कहा? हाँ। तो मैं गया मोहतरमा बुशरा बीबी के गाड़ी में, और जो ही गया तो मोहतरमा ने मुझे कहा आपको भी उन्होंने भेजा है, ये उनके अल्फाज थे, अली अमीन खान की तरफ इशारा करते। तो मैंने कहा कि वो समझते हैं कि शायद कोई नाखुशगवार वाक़यात हो जाए। बैरिस्टर गौर साहब और बैरिस्टर सैफ साहब को अटक में पहुँचाया गया, क्योंकि उस वक़्त ये काफ़िले अटक के पास गुजर रहे थे, रास्ते बंद थे, कोई मोटरवे पे या किसी रोड से जा नहीं सकते थे, तो सिंधक भी सबका तैयारा इस्तेमाल किया। अब 26 नवंबर को सुहेल अफरीदी अगर दोबारा वापस आ जाते हैं और डी चौक बैठते हैं तो एक अच्छा क्राउड भी साथ ले आते हैं। आपका अपना स्टेटमेंट हमारे प्रोग्राम में आपने फरमाया था कि पिछले 26 नवंबर जो गुजरा उसमें डील कुछ तय पाने वाली थी, कुछ चीज़ें होने वाली थी, तो वो उस तनाजुर में आप बताइए। देखिए, आपको मैं एक ये इत्तेफाकी कह लें कि 26 नवंबर को जब ये हादसात अभी नहीं हुए थे, मैंने ज्वाइन किया अली अमीन खान के काफ़िले को कश्मीर हाईवे पे। उमर अयूब खान गाड़ी में बैठे हुए थे, तो हम तीनों एक ही गाड़ी में ट्रेवल करते गए। साथ में हमारे साथ बुशरा बीबी की गाड़ी थी अलहदा। तो वहाँ पे ये फ़ैसला हुआ, हमें अंदाज़ा हो चुका था ख़ुसूसन अली अमीन खान को कि डी चौक ही हमें पहुँचने नहीं देंगे, और अगर पहुँचेंगे तो शायद कोई थ्रेट्स अगर थे तो वो अली अमीन ख़ान को दिए जा चुके थे। तो अली अमीन ख़ान बड़ी सख्ती कर रहे थे कि जी हमें रुक जाना चाहिए। तो मैंने उसे कहा फिर आप रुकते क्यों नहीं हैं? उन्होंने कहा कि आप जाके बुशरा बीबी को कायल करें। आपसे कहा? हाँ। तो मैं गया मोहतरमा बुशरा बीबी के गाड़ी में, और जो ही गया तो मोहतरमा ने मुझे कहा आपको भी उन्होंने भेजा है, ये उनके अल्फाज थे, अली अमीन खान की तरफ इशारा करते। तो मैंने कहा कि वो समझते हैं कि शायद कोई नाखुशगवार वाक़यात हो जाए। इससे पहले वो वीडियो की बात जो मैंने आपको बताई थी कि जेल में वीडियो रिकॉर्ड होनी, ये तमाम मामलात गुजर चुके थे। वो जो सुप्रीडेंट जेल का मोबाइल था और उसमें वीडियो रिकॉर्ड ना हो सकी। और फिर ये बैरिस्टर गौर साहब और बैरिस्टर सैफ साहब को अटक में पहुँचाया गया, क्योंकि उस वक़्त ये काफ़िले अटक के पास गुजर रहे थे, रास्ते बंद थे, कोई मोटरवे पे या किसी रोड से जा नहीं सकते थे, तो सिंधक भी सबका तैयारा इस्तेमाल किया और ये वहाँ पे गए। तो इसके बाद आपको मैं बता दूं कि मैं जब मुझे फिर उन्होंने ये ड्यूटी दी कि आप ये काम करें कि आप जाके ये जो चाइना चौक है वहाँ पे वर्कर्स को रोक दें, क्योंकि अली अमीन खान क़यादत कर रहे थे, तो मेन काफ़िला यहाँ पे था, जो कंटेनर था वो भी उधर ही था। ठीक। तो मैंने कहा ठीक है, लेकिन इस तरह तो मैं आपके साथ जाते हुए चाइना चौक नहीं पहुंच सकता हूं। तो कहीं पर पैदल गया, कहीं पर किसी से लिफ्ट ली, गाड़ी या मोटरसाइकिल इस्तेमाल की, और मैं सबसे पहले जो है चाइना चौक पहुंचा। ठीक। चाइना चौक जो है वो डी चौक और चाइना चौक के बीच हो गया कोई यही 200 या 300 मीटर। तो जब मैं वहाँ पे गया तो चाइना चौक पे सारे लोग खड़े थे, बहुत सारे वर्कर्स, और कंटेनर मुझे नज़र आ रहे थे, वहाँ से आई साइड पे नज़र आते हैं जो कंटेनर थे, उन कंटेनर पे जो है दावा बोला जा चुका था। ठीक। तो मैंने चाइना चौक पे खड़े होके वर्कर्स को कहा कि क़यादत का ये फ़ैसला है कि हमने इस चौक से कतईन आगे नहीं जाना है। ठीक। तो ऐन उसी वक्त मुझे बताया गया कि सुहेल अफरीदी साहब जो हैं वो डी चौक पहुँच चुके हैं। तो जो डी चौक पहुंचने वाला पहला दस्ता था वो सुहेल अफरीदी साहब का था, और मेरे ख्याल में मीना खान साहब भी उनके साथ थे। ये तो इमरान खान साहब के तो ऑर्डर यही थे कि डी चौक पहुंचें, और अगर कोई डील उसमें तय पा रही थी और वो कोई रिहाई का मामला आ रहा था तो फिर वो क्यों चाहते थे कि डी चौक पहुंचें सारे, और पीछे रुक के मुज़ाकरात भी किए जा सकते थे।
اس کو دیکھیے یہ مذاکرات تو جب صبح ہوئی 9 بجے 26 تاریخ کو، تو اس وقت بیرسگور نے دوبارہ جیل جانا تھا نا، ایز پر انڈرسٹینڈنگ، ٹھیک، تاکہ وہ ریکارڈنگ کر کے آئیں. تو انہوں نے پھر انکار کیا کیونکہ وہ رات کو رینجرز کے جوان شہید ہو چکے تھے، اور 26 کو پھر صبح سے ہمارے جو قافلے تھے ان پہ فائرنگ ہو رہی تھی. این سنٹورس کے پل پہ بھی 2 ہمارے جو ورکر تھے شہید ہو گئے تھے، جی، جبکہ ابھی چائنا چوک اس کے بعد آتا ہے. ٹھیک. تو لہٰذا 26 نومبر کے جو، یعنی میں یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ سہیل افریدی دلیر آدمی ہے، لیکن بحیثیت لیڈر کہ وہ قیادت کریں اور لوگوں کو نکالیں، یہ اب پہلی دفعہ ہم دیکھیں گے. اور اس میں حکمت کتنی ریکوائرڈ ہے، دلیری کتنی ریکوائرڈ ہے؟ نہیں، وزڈم اور دلیری مکس ہو کے ہی بات آگے بڑھتی ہے، اکیلی دلیری تو شاید کافی نہیں ہے. میرا خیال ہے کہ یہ جو علی امین خان جو تھا وہ حکمت اور دلیری دونوں کے ساتھ چلتا تھا. یہ حکمت کی وجہ سے شاید. حکمت کتنی تھی اور دلیری کتنی تھی؟ دیکھیں اب علی امین کا اگر پلڑے میں آپ ترازو میں تولیں، میرا خیال ہے اس نے ایک توازن برقرار رکھا. دیکھیں یہ آج میں آپ کو ایک بات بتا رہا ہوں، مہینے بعد آپ کو اپنے یہ پروگرام کو دیکھیں، اگر حکمت کو مس کیا ہم نے یا پی ٹی آئی نے مس کیا، 1 ماہ کے بعد 9 مئی جیسے صورتحال ہوگی، نہ کے پی میں پی ٹی آئی کی حکومت ہوگی. آپ دوبارہ اس طرح حالات دیکھ رہے ہیں؟ جی بالکل میں دیکھ رہا ہوں. اور سینٹیمنٹ اسی طرف جا رہا ہے دوبارہ؟ بالکل. دیکھیں اگر آپ حکمت کو مائنس کر لیتے ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ بھائی ہاں ایک بات تبھی ممکن ہے کہ آپ 5-6 لاکھ لوگوں کو نکالیں تو کسی کی مجال نہیں کہ آپ کا راستہ روک دیں، لیکن اگر آپ نکال سکیں، یہ 50,000 زیادہ سے زیادہ 1 لاکھ لوگوں سے کچھ نہیں ہونے والا ہے. کشمیر میں لوگ نکلے، ہر کشمیری نکلا تو تب جا کے ریاست نے، حکومت نے گھٹنے ٹیکے. پی ٹی آئی کے یہ ماحول نہیں آپ دیکھ رہے گراؤنڈ پہ؟ قطعاً نہیں دیکھ رہا ہوں، قطعاً نہیں دیکھ رہا ہوں. جب تک یہ ماحول نہ بنے، جب تک پی ٹی آئی کی جو اولڈ گارڈ ہے وہ اپنے فرائض دیکھیں، یہ سنجیدہ گفتگو تو نہیں ہوتی ہے، یہ تو بالکل ہوا کی رخ پہ چل رہے ہیں. آج ایک پالیسی، کل دوسرا فیصلہ، اگلے دن تیسرا فیصلہ. یہ جب تک سنجیدگی سے تمام معاملات. آپ کے حساب سے، آپ کی دانش میں اب 4 وزراء اعلیٰ میں کون بہتر پرفارم کر رہا ہے یا کون بیٹر جا رہا ہے؟ دیکھیے نئے وزیر اعلیٰ صاحب جو ہیں اس کو تو ابھی اس کے بارے میں تو یہ اسیسمنٹ نہیں کی جا سکتی ہے نا. ابھی نہیں، ان کی جگہ گنڈاپور صاحب رکھ لینا. ہاں دیکھیں گنڈاپور صاحب کے وقت اس صوبے کے اپنے معروضی حالات تھے اور ہیں. مثال کے طور پہ بدامنی ہے. مثال کے طور پہ گنڈاپور صاحب کا سب سے بڑا کارنامہ یہ تھا، جس کو شاید ابھی پی ٹی آئی کو ادراک نہیں ہے، کہ اس نے پی ٹی آئی کی حکومت بچائی کے پی میں، ورنہ کے پی کی حکومت چلنی نہیں تھی. جس طریقے سے پنجاب میں، مرکز میں، کشمیر میں، گلگت بلتستان میں ہر جگہ بھی پی ٹی آئی کو حکومتوں کا صفایا کیا گیا، تو کے پی میں کون سا ناممکن تھا. انہوں نے حکومت بچائی بھی اور چلائی بھی. اور اس دوران جو ہے اب اس کا چانس کم ہو جائے گا. دیکھیں سہیل افریدی معدوم ہو جائے گا چانس اس کا. دیکھیں میں یہی حکمت تھی، اور یہ حکمت یہاں میں نہیں دیکھ رہا ہوں. سہیل افریدی صاحب جو ہیں وہ، میرا خیال یہ ہے، اور جس میں ان کو جانتا ہوں، وہ مطلب ڈائی ہارڈ ایک بالکل ایسے پیروکار ہیں خان کے کہ خان کی بات ان کے لیے اولین بھی ہے اور